अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बिल आखिर इमरान खान के मौक़िफ़ की जीत हुई है और हुकूमत ने घुटने टेक दिए हैं। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, बहुत बड़ा रिलीफ है इमरान खान के लिए, तहरीक इंसाफ के लिए। इसके ऊपर बात करेंगे और ये हक़ाइक़ भी आपके सामने रखेंगे कि किस तरह वफाकी हुकूमत को बद्दवा लग गई है इमरान खान की, और वो उसके जो नताइज हैं वो सबके सामने हैं। और जहांगीर खान तरीन की जो दाल है वो भी नहीं पक रही। क्यों उनको लंदन जाना पड़ रहा है, एक्सक्लूसिव कुछ डिटेल्स हैं। पहले ज़रा जो बजट था, बजट के ऊपर बात करें कि ये जो बजट है, जो हुकूमत खुद की कहती है कि हम इमरान खान की वजह से अच्छा बजट नहीं दे सके, तो अगले साल हम बहुत अच्छा बजट आपको देंगे। उस हुकूमत ने बेसिकली प्रैंक किया आवाम के साथ, और बड़ा भयानक प्रैंक है। उन्होंने ये कहा जी कि हमारे जो अहदाफ थे वो हासिल नहीं हुए। ये दुनिया का शायद ये वाहिद बजट ऐसा होगा कि जिसमें कोई भी हदफ हासिल नहीं हुआ, तनज़ली हुई है, और इतनी खौफनाक किस्म की तनज़ली हुई है कि जिसका कभी सोचा भी नहीं था किसी ने। मैं सिर्फ 3 से 4 चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। एक तरफ जो इकोनॉमिक सर्वे जो रिपोर्ट थी, या उसने इस हुकूमत के जितने दावे थे उन सब को जो है वो उसका पोल खोल के रख दिया है। वो आप सिर्फ 2 चीज़ें देखें कि जब इमरान खान गया था तो 11% के ऊपर महंगाई थी, और उसके अगले 1 हफ्ते के अंदर अंदर वो महंगाई 13% पे चली गई थी। और इस वक्त वो महंगाई जो है उसके अंदर जो इजाफा हुआ है वो 29% इजाफा हुआ है। ये इमरान खान की बदवा है। एक साल में जो हुकूमत कहती थी कि हम सबसे ज्यादा तजर्बाकार हैं, इमरान खान फारिग है, उसने मुल्क को बर्बाद कर दिया है, उसने इस मुल्क की जड़ें खोखली कर दी हैं। उस हुकूमत ने इस मुल्क का जो है वो बिल्कुल भत्ता बैठा दिया है। और अब सूरत हाल ये है कि कोई बात करने को इनसे तैयार नहीं है, कोई मुंह लगाने को तैयार नहीं है। एक तरफ ये कहते हैं कि IMF की सारी शर्तें मान ली हैं, और फिर भी IMF इनको रिलीफ देने के लिए, पैकेज देने के लिए तैयार नहीं है। और हालत ये कि एक साल में आप ये देखें कि जो GDP है, GDP 6% पे था जब इमरान खान गया। उन्होंने, इमरान खान ने एक ट्वीट किया और बड़ा जबरदस्त एक एनालिसिस है, वो उसका कंपैरिजन है, वो आप देख सकते हैं उनकी टाइमलाइन के ऊपर जाके। वो तमाचा है इस हुकूमत के मुंह पे। और अब जो GDP है वो 0.29% है। कहां 6% और कहां 0.29%। और ये अब जो बड़ी खबर है, जो रिलीफ की बात है इसमें, वो ये है कि इस हुकूमत ने बिल आखिर जो बजट में फंड रखा है इलेक्शन का, वो एक बहुत बड़ा रिलीफ है तरीके इंसाफ के लिए। अब जो है वो इनकी बस हो गई थी शायद, चूंकि जाहिर है सुप्रीम कोर्ट का भी ऊपर से डंडा था। और फिर जो पीपल्स पार्टी है इसमें, उसने बहुत अहम किरदार अदा किया। पीपल्स पार्टी ने यह कहा कि अगर आप इलेक्शन नहीं करवाएंगे तो ये मामला जो है वो बहुत आगे चला जाएगा। तो बिल आखिर इनको मजबूरन जो है वो अब बजट जो 2023-24 का जो बजट है, उसके अंदर इनको जो है वो अब ये रखना पड़ा है। 48 अरब रुपए इन्होंने इसको मुख्तस किया है। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, और ये इनफैक्ट एक बहुत बड़ी कामयाबी है तरीके इंसाफ की। चूंकि नून लीग का मंसूबा ये था, नून लीग ये चाहती थी कि एक दफा असम्बली तहलील हो जाए और उसके बाद 6 माह हमें दिए जाएं, और उन 6 माह के अंदर अंदर इमरान खान को भी गिरफ्तार किया जाए, और फिर उन्हीं 6 माह के अंदर अंदर नवाज शरीफ पाकिस्तान के अंदर आए, उनके केसेस भी खत्म हो। उसकी एक झलकी, उसका ट्रेलर आज आपने सुप्रीम कोर्ट से देख लिया कि जज साहब ने ये कह दिया जी कि सिर्फ नवाज शरीफ को टारगेट किया गया था। तो आहिस्ता आहिस्ता अब ये माहौल बनेगा, और आप अगले कुछ दिनों के अंदर देखेंगे पिटिशंस भी दायर होंगी और फैसले भी आना शुरू होंगे, और फिर नवाज शरीफ वापस आ जाएंगे। इमरान खान को जो नायल करने का मंसूबा है वो अभी तक इंटेक्ट है, क्योंकि उनका इमरान खान को माइनस करना है, वरना दाल तो नहीं गल रही। जो नया तजर्बा किया था वो भी किसी सूरत कामयाब नहीं हुआ। तो अब बजट के अंदर तो उन्होंने पैसा रखा है। पीपल्स पार्टी ने एक IG के इलेक्शन हम ताखीर का शिकार नहीं होने देंगे। अब जो सबसे हैरान कुन खबर है वो ये है कि यार अब आखिर क्या हुआ कि जहांगीर तरीन को लंदन जाना पड़ गया, क्या वजह है? तो जरा ये बता रहे हैं कि जहांगीर तरीन की जो पार्टी का लॉन्च किया गया, तो लॉन्चिंग सेरेमनी तो फेल हो गई है, लेकिन उसके बावजूद भी नून लीग ने बहुत गिले शिकवे किए कि ये बहुत गलत है, ये हमारे साथ ज्यादती है, ये हमारा वोट बैंक तकसीम करने की एक साजिश है। और उन्होंने कहा जी कि देखें पंजाब के अंदर भी ये सब हुआ था, हमने लोटों को टिकट्स दिए थे और हमारा बिल्कुल तैया पांचा हो गया था, हम बर्बाद हो गए थे। तो ये अब एक नई साजिश है फिर हमारे खिलाफ कि ये लोग लाए जाएंगे, इनको किंग पार्टी बना दिया गया और ये हमारा वोट काटेंगे। इमरान के वोटर तो बड़ा स्टिक है, वो इनके साथ जो है वो इनको इनके साथ हाथ करेगा, इनको तो वोट नहीं देगा। तो ये इन्होंने हमें बर्बाद करके रख देना है। तो इसकी क्या जरूरत थी जब पंजाब के अंदर हम थे? तो इस पूरे तकल्लुफ की, इस सब की क्या जरूरत थी? तो उन्होंने
بہت تشویش کا اظہار کیا، اور یہی وجہ کہ پچھلے کچھ گھنٹوں میں آپ نے کچھ بیانات بھی دیکھے ہوں گے آصف زرداری صاحب کیا پنجاب کی انٹری کے اوپر تو کسی نے کوئی بات نہیں کی، لیکن ان کو یہ لگتا ہے کہ اب یہ جو کنگ پارٹی بنی ہے تو زیادہ اب توجہ اس طرف ہوگی، زیادہ سیٹیں یا ووٹ اس طرف آئیں گے، تو انہوں نے یہ کہا جی کہ اس کی ضرورت نہیں تھی۔ پھر خواجہ آصف نے کہا جی کہ ہم جہانگیر خان ترین کے ساتھ بات کریں گے، وہی خواجہ آصف یا وہی عابد شیر علی جو ان کے گھر کے سامنے جا کر کمنٹری کرتے تھے، اس کو چینی چور اور شوگر مافیا اور پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے، اب وہ کہتے ہیں جی کہ ان کے ساتھ بڑا اچھا ورکنگ ریلیشن ہے، اور اب ان کو کہا گیا جی کہ جاؤ۔ نواز شریف نے چونکہ وہاں سے تحفظات کا اظہار کیا کہ بھائی یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہے، تو اب ان کو کہا جی کہ وہاں جاؤ، اب بیٹھ کر بات کرو، اور اصل بات جو ہے وہ اب کھل کے سامنے آئی ہے، وہ یہ ہے کہ بھائی وہ پارٹی بن کے بھی جو مقصد ہے وہ حاصل نہیں ہو رہا۔ مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو تحریک انصاف کو مائنس کرنا ہے، کارنر کرنا ہے، ایک بڑا امپریسو پاور شو کرنا ہے۔ ظاہر ہے ان کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ بڑے جلسے ہوں، اب اگر بڑے جلسے نہیں ہوں گے تو پوری جو ایک عوامی رائے عامہ ہے، لوگوں کے ذہن نہیں بنیں گے، لوگوں کا ذہن ہی نہیں مانے گا کہ ایک پارٹی ہے جس کے جلسے میں 20 50 200 300 بندہ آتا ہے، کرسیاں جو ہے وہ خالی رہ جاتی ہیں، تو اس کو اتنے حلقوں کے اندر لوگ کیسے ووٹیں ڈالیں گے؟ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کو یہ کہا گیا بھائی آپس میں بیٹھو، مل کے عمران خان جو ہے وہ بڑی بلا ہے، اس کا ووٹر انٹیکٹ ہے، وہ کھا جائے گا، تو اب آپس میں مل بیٹھ کر کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرو، کوئی ایسا فارمولا بناؤ جس میں تمام لوگ جو ہے وہ حصہ بقدر جسہ جو ہے وہ آپ لوگوں کو فکس کیا جائے۔ تو اس وقت جو گریٹ گیم ہے وہ یہ چل رہی ہے کہ آپ اتحاد کریں آپس میں، آپ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں آپس میں، اور یہ صورتحال اس وقت چل رہی ہے، اور سب کو یہ لگ رہا ہے کہ یار جو عمران خان کا ووٹر ہے وہ ہمیں رگڑا دے گا۔ آپ حیران ہوں گے یہ جان کر کہ میں ٹویٹر کے اوپر ایک سروے دیکھ رہا تھا، کسی نے ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ آپ ایک طرف لکھا ہوا تھا کہ آپ اگلے الیکشن میں تحریک انصاف کے عمران خان کے کھمبے کو ووٹ دیں گے یا فواد چودھری کو ووٹ دیں گے، تو 99% لوگوں نے وہ جو کھمبا لکھا ہوا تھا نا، کھمبے کے اوپر ووٹ ڈالا ہوا تھا کہ لوگ عمران خان کھمبا بھی اگر کھمبے کا بھی کہے گا نا تو ہم کھمبے کو ووٹ دیں گے، ہم ان لوگوں کو نہیں دیں گے۔ اور کم از کم یہ چیز تو ذہن میں رکھیں کہ جو لوگ لوٹے بنے ہیں، جن لوگوں نے عمران خان کو چھوڑا ہے، ان کا تو بالکل کوئی بھی مستقبل نہیں ہے، یا ان کے لیے وہ کوئی معجزہ ہو کہ وہ الیکشن جیت جائیں، ورنہ گراؤنڈ پہ ایسی کوئی صورتحال، ایسی کوئی حقیقت نظر نہیں آ رہی۔ اور یہی وجہ کہ اب جو کنگ پارٹی ہے وہ بھی پریشان ہے، اور کنگ بھی پریشان ہے، اور کنگ پارٹی بھی پریشان ہے کہ اب جو اگلا منظر نامہ ہوگا وہ کیا ہوگا۔ تو شاید کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ وقت اگر یہ جو آپریشن جو رجیم چینج کے بعد آپریشن -1 اور آپریشن کٹ ٹو سائز PTI جو ہے، اگر یہ ان کے اندر چونکہ رکاوٹیں تو بے شمار آ رہی ہیں کہ سب سے بڑی رکاوٹ یہ کہ ووٹر انٹیکٹ ہے، اس کو کیسے توڑنا ہے، تو اب اس کا کوئی توڑ نہیں نکلا ابھی تک۔ تو اب یہ ہے کہ اگر یہ اگلے 2-3 ماہ کے اندر، چونکہ ان کے پاس تو اب جو ٹائم ہے اس حساب سے دیکھیں تو اب ان کے پاس 90 دن بھی نہیں بچتے، تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ 90 دن میں بھی یہ نہ کر سکے تو پھر وہ پیپلز پارٹی والی جو بات ہے شاید اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے، تھوڑا اور لمبا کیا جائے کہ جب تک ان کو جو ہے وہ کٹ ٹو سائز نہ کر لیا جائے۔ بہرحال عمران خان کی جو بددعا ہے وہ ان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی، اور ان کو کسی جگہ کا نہیں چھوڑا۔ اس بجٹ کے بعد کم از کم اب یہ الیکشن میں جانے کی پوزیشن میں تو نہیں ہے۔ یہ تو بڑا واضح ہو گیا کہ انہوں نے جو پرینک کیا عوام کے ساتھ، جو جتنے ایکسپرٹ ہیں ان سب کی جو متفقہ رائے ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ انہوں نے جھوٹ بولا اور دھوکہ دیا عوام کو، جب یہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی ایک ہدف بھی پورا نہیں ہوا، تو پھر یہ کیسے عوام کو ریلیف دے سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔